बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो का मौजू अल्लाह ताला के तीसरे नबी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, और हमने इनको अपनी रहमत में दाखिल किया, बिलाशुबा वो नेक बंदे थे। नाज़रीन, हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को इस दुनिया की इस्लाह के लिए भेजा गया। इनका असल नाम अखनू था, लेकिन दर्स व तदरीस में महारत रखने के बाद इदरीस कहलाए। इब्रानी ज़ुबान में आप अलैहिस्सलाम को हनूक और यूनानी में रमीस या त्रिनस कहा जाता था। आपका लक़ब ओरियन सोम था। बाज़ मौर्रखीन, जिनमें इब्ने मसूद और हज़रत अब्बास शामिल हैं, इनका कहना है कि हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम दरअसल एक ही पैगंबर का नाम है। आप अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम यारिद बिन महीद और वालदा का नाम बिरकना बिनते दरामील था, जबकि ज़ौजा का नाम बदाना या अवाना बिनते बादील था। मौर्रखीन के मुताबिक आप 3284 कबल मसीह में पैदा हुए। बाज़ मुफस्सरीन ने आप अलैहिस्सलाम के ज़माने विलादत 3880 और बाज़ ने 4500 कबल मसीह लिखा है, लेकिन असरी इंकशाफात के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम का ज़माने विलादत 3500 कबल मसीह है। जाए पैदाइश में इख्तलाफ है। कुछ का कहना है कि आप अलैहिस्सलाम मिस्र के अनीफ में पैदा हुए, जबकि कुछ का कहना है कि आप अलैहिस्सलाम बाबिल में पैदा हुए। आपकी पैदाइश के वक्त आप अलैहिस्सलाम के वालिद की उम्र 162 बरस थी। उन्होंने 962 बरस की उम्र में वफात पाई। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से आप अलैहिस्सलाम का शजरा नसब इस तरह मिलता है। अखनू अलैहिस्सलाम बिन यारिद बिन महील बिन केनान बिन अनूश बिन शीस अलैहिस्सलाम बिन आदम अलैहिस्सलाम। आप अलैहिस्सलाम ने अवाइल उम्री में हज़रत शीस अलैहिस्सलाम से तालीम हासिल की। बाइबल के मुताबिक कबील बिन आदम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे थे। नबुव्वत से कबल अलग जाहिदाना ज़िंदगी बसर करते थे। फिर खुदा के फरिश्ते ने पुकारा, ऐ अखनू उठो, गोशाए इज़्ज़त को खैराबाद कहो और ज़मीन के बाशिंदों को सही रास्ता बताओ जिस पर इन्हें चलना चाहिए, और वो तरीका बताओ जिस पर इन्हें अमल करना चाहिए। इस हुक्म के बाद आप अलैहिस्सलाम 35 वर्ष तक नस्ल इंसानी को इंसाफ और हक परस्ती की तालीम देते रहे। नाज़रीन, कुरान पाक में सूरह मरियम और सूरह अंबिया की 4 आयत में आप अलैहिस्सलाम का जिक्र इस तरह फरमाया गया है, और आप इस किताब में इदरीस का भी जिक्र कीजिए, बेशक वो सच्चे नबी थे और हमने इन्हें बुलंद मर्तबे तक पहुंचाया। और इस्माइल, इदरीस और जुल्कफल का तज़किरा कीजिए, वो साबित कदम रहने वालों में से थे। नाज़रीन, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम सरयानी पैगंबर थे, और आप अलैहिस्सलाम पर 30 सहीफ़े नाजिल हुए। ये सहीफ़े इब्रानी ज़ुबान में थे। इन सहीफ़ों में इसरार इदरीस नामी सहीफ़ा स्लाविक ज़ुबान में लिखा हुआ मिला है। इसके अलावा सहीफ़ा इदरीस अलैहिस्सलाम भी एथोपिया में मौजूद है। इब्ने हब्बान के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले कलम का इस्तेमाल किया। इब्ने कसीर के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम हरमसुल रामसा और माहिर इल्मे नजूम थे। और किस्सतुल कुरान के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने अफलाक, तरकीब कवाकिब और इनके इज्तिमाउ इफ्तराक के नकात और इनके बाहिम कशम के रमूज़ो असरार की तालीम से आरास्ता फरमाया। इनको इल्मे अदद का आलिम बनाया। आपको सुई का मौजद भी कहा जाता है। नाज़रीन, इस मौजू पर मज़ीद बात करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हिस्ट्री के रिलेटेड और बिलअमूम मुनफरिद मालूमात पर बनने वाली नई वीडियोज़ बर वक़्त आप तक पहुँचती रहें। नाज़रीन, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम जब कई मनाजिल तय कर चुके थे, तो आप अलैहिस्सलाम को नबूवत से सरफराज किया गया। आप अलैहिस्सलाम पर 4 मरतबा वही नाजिल हुई, जिसके बाद आप अलैहिस्सलाम ने लोगों को दावत हक दी और सरकशी के नताइज से आगाह किया। लेकिन लोग अपने आबाओ अजदाद की रोश से ना हटे और सरकशी पर उतर आए। लिहाजा आप अलैहिस्सलाम ने मिस्र की जानब हिजरत की और वहाँ नेकी की तालीम देने लगे। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम शरीयत खुदाबंदी के साथ मबूस हुए। आप अलैहिस्सलाम की शरीयत के चंद असूल ये थे: खुदाए वाहिद का इकरार व इबादत, अज़ाब आखरत से बचने के लिए अमल साहले, दीनवी दिलचस्पियों से एराज, इंसाफ, नमाज, रोज़े की पाबंदी, दुश्मनाने मज़हब से जहाद, गलाज़त से अज्तनाब। आप अलैहिस्सलाम पहले हाकिम थे जिन्होंने खुदा के हुक्म से इंसानों को 3 बुनियादी जमातों काहन, बादशाह और अवाम में तकसीम किया। आपके ज़माने में 72 ज़ुबानें बोली जाती थीं। अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को तमाम ज़ुबानें सिखाईं। आपके 4 मशहूर शागिर्द थे। आपने दुनिया के 4 हिस्सों में तकसीम करते हुए चारों शागिर्दों को एक एक हिस्से का बादशाह मुकर्रर किया। इन बादशाहों के नाम इलियास, जोस,
اسکل بوس اور زوس امون تھے۔ آپ علیہ السلام نے تمام دنیا کی سیاحت کی اور 82 سال کی عمر میں جب وطن واپس آئے تو قوم نے آپ علیہ السلام کی ہدایت پر 88 شہر آباد کیے، جن میں سب سے چھوٹا شہر رہا نامی تھا۔ آپ علیہ السلام بہت سے علوم کے بانی تھے، جن میں حکمت، علم حیات، علم نجوم، علم طب، ریاضی، فن کتابت، ناپ تول کا نظام اور فن اسلحہ سازی وغیرہ شامل تھے۔ آپ علیہ السلام جہاں بھی سکونت اختیار کرتے، بڑے بڑے معبد تعمیر کرواتے، جن میں تمام سنتوں کو بصورت تصویر محفوظ کر لیا جاتا تھا۔ ناظرین، چونکہ حضرت ادریس علیہ السلام کو طوفان نوح کی خبر تھی، اس لیے انہوں نے تمام اقدامات کیے جن سے یہ علوم محفوظ رہ سکیں اور طوفان سے بچ جانے والے لوگ ان سے استفادہ کر سکیں۔ جب آپ علیہ السلام کا کام ختم ہو گیا تو آپ نے لوگوں سے فرمایا کہ جب تم اپنے اعمال سے ہٹ جاؤ گے تو پھر تم پر نبی آئے گا، اگر تم ان کی بات نہیں مانو گے تو ہلاک ہو جاؤ گے۔ چنانچہ آپ علیہ السلام آسمان پر چلے گئے۔ بائبل کے مطابق ہنوک 300 برس تک خدا کے ساتھ چلتا رہا اور وہ غائب ہو گیا کیونکہ خدا نے اسے اٹھا لیا۔ بائبل کے مطابق آپ علیہ السلام کی عمر 365 برس تھی اور بعض علماء کے مطابق آپ علیہ السلام 3018 قبل مسیح میں وفات پائے۔ اس طرح آپ علیہ السلام کی عمر 268 برس بنتی ہے۔ ان کی وفات پر ان کے شاگرد اسکل بیوس نے آپ کے رفع جسمانی کی تصویر بنائی، جس سے بت پرستی کا آغاز ہوا۔ ناظرین، تفریح الزکیانی، احوال انبیاء، معلم التنزیل، مدارک التنزیل، تفسیر کبیر، تفسیر کشاف، انوار التحصیل، جواہر القرآن، یاقوت التاویل، تفسیر یوسف، امام الغزالی میں حضرت ادریس علیہ السلام کی وفات کے بعد کا ذکر اس طرح مذکور ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام کے 5 بیٹوں کے انتقال پر قوم نے 5 بت بنائے۔ پہلے بت کو مرد کی صورت میں بنایا اور اسے خدا کی محبت کا مظہر اور ظہور عالم کا مبدا قرار دیتے ہوئے اس کا نام ود رکھا۔ دوسرے بت کو عورت کا روپ دیا گیا اور اسے مظہر ثبات و قرار خداوندی قرار دیتے ہوئے اس کا نام سوا رکھا گیا، جسے بعد میں برہما کہا جانے لگا۔ تیسرے بت کو گھوڑے کی صورت میں بنایا گیا، اسے مدر دادرسی قرار دیتے ہوئے اس کا نام یغوس رکھا گیا۔ چوتھے بت کو شیر کی شکل میں تراشا گیا اور اسے دافع البلا قرار دیتے ہوئے اس کا نام یعوق رکھا گیا، جسے بعد میں ہندو ہنومان کہنے لگے۔ اس طرح مرد بت کے ساتھ ساتھ مظہر ثبات خداوندی کے طور پر عورت کے بت کی پوجا کرنے لگے۔ ناظرین، مسلم روایات کے مطابق بی بی بدایا، جن کا نام کئی مورخین نے بروفہ بھی لکھا ہے، ان کے ساتھ نکاح کے وقت آپ علیہ السلام کی عمر 65 سال تھی۔ ان سے متوسالے پیدا ہوئے۔ متوسالے نے اربا بنت اسرائیل سے نکاح کیا، ان سے لمک بن متوسالے پیدا ہوئے۔ متوسالے کی کل عمر 910 سال تھی۔ لمک بن متوسالے نے کینوش بنت براکیل بن ماہویل سے نکاح کیا۔ لمک کی کل عمر 777 سال تھی۔ ناظرین، بائبل کے مطابق ہنوک 65 برس کا تھا جب اس سے متوسالے پیدا ہوا اور متوسالے کی پیدائش کے بعد ہنوک 300 برس تک خدا کے ساتھ چلتا رہا اور اس سے بیٹے اور بیٹیاں پیدا ہوئیں، اور ہنوک کی کل عمر 365 سال ہوئی اور متوسالے 187 سال کا تھا جب اس سے لمک پیدا ہوا، اور لمک کی پیدائش کے بعد متوسالے 782 برس تک جیتا رہا اور اس سے بیٹے اور بیٹیاں پیدا ہوئیں، اور متوسالے کی کل عمر 969 برس کی ہوئی تو اس کا انتقال ہو گیا، اور لمک کی 182 برس کا تھا جب اس سے ایک بیٹا پیدا ہوا اور اس نے اس کا نام نو رکھا، اور نو کی پیدائش کے بعد لمک 595 برس تک زندہ رہا اور اس سے بیٹے اور بیٹیاں پیدا ہوئیں، اور لمک کی کل عمر 777 برس کی ہوئی تو اس کا انتقال ہو گیا۔ ناظرین، حضرت ادریس علیہ السلام نے لوگوں کو نئے علوم سے روشناس کروایا۔ ان کے دور میں نئی نئی ایجادات ہوئیں اور زندگی اپنی رانائی میں نظر آئی۔ آپ علیہ السلام کے اس دنیا سے غائب ہو جانے کے بعد بت پرستی اور آتش پرستی نے زور پکڑ لیا، لہٰذا اللہ تعالیٰ نے اس بدبخت قوم میں حضرت نوح کی شکل میں ایک نبی کو مبعوث فرمایا۔ جی ہاں، یہی تھے اللہ تعالیٰ کے تیسرے نبی حضرت ادریس علیہ السلام۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو یہ تحقیقی اور تاریخی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ایک ایسی ہی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔